हेलो दोस्तों, मैं आपका होस्ट जावेद एक नई कहानी के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर। दोस्तों, आज की जो एक खौफनाक कहानी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये कहानी हमारे साथ वकास अहमद ने यूके से शेयर की है और ये कहानी उनके अंकल की है। तो आइए दोस्तों, मैं आपको उनकी खौफनाक कहानी अपने अंदाज में सुनाता हूँ। ये कहानी मेरे अंकल की है जिनका नाम बिलाल है। हुआ ये कि 1991 में वो रावलकोट से रावलपिंडी जॉब के सिलसिले में आए हुए थे। उन्हें एक इलेक्ट्रीशियन की जॉब ऑफ़र हुई थी। वो अपनी जॉब को बहुत ही खुशी खुशी कर रहे थे और उन्हें बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था और तकरीबन 2 साल मुकम्मल हो चुके थे कि अचानक एक दिन दोपहर के वक्त उन्हें एक कॉल मौसूल हुई जो उनके भाई की थी। उन्होंने बिलाल साहब को बताया कि उनकी अम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो जल्दी से रावलकोट आ जाओ। तो उन्होंने भी जल्दी से तैयारी करके शाम तक निकलने की कोशिश की। आपको शायद मालूम हो कि 90s में कश्मीर का रास्ता बहुत ही ज़्यादा कच्चा था और वहाँ तक जाने के लिए कम से कम 6 घंटे लग जाया करते थे। जब मेरे अंकल शाम को 6 बजे रावलपिंडी से निकलने के लिए बस अड्डे पर पहुंचे तो ड्राइवर ने उनसे कहा कि कोई भी बस सीधे रावलकोट नहीं जा रही, अगर आप चाहें तो हम आपको कुछ दूर उतार देंगे। मेरे अंकल क्योंकि बहुत ज़्यादा जल्दी में थे तो वो उनके साथ उस हाईएस में बैठ गए। तकरीबन 4 घंटे वो गाड़ी चलने के बाद और रावलकोट से तकरीबन 2 घंटे पहुंचने से पहले वो गाड़ी एक सुनसान जगह पर रात के वक्त जाकर रुक गई जहां पर 2 बंद दुकानें थीं। मेरे अंकल वहां पर उतरे और गाड़ी वाले को पैसे दिए और फिर वहां से पैदल चलना शुरू कर दिया। अभी उनको चलते हुए तकरीबन कोई आधा घंटा हुआ था कि अचानक से उन्होंने महसूस किया कि कोई शख्स उनकी तरफ आ रहा है। जब वो शख्स मेरे अंकल के करीब आया तो उसने आकर पहले तो सलाम किया और फिर बताया कि मेरा नाम हाजी इमदाद है और उन्होंने मेरे अंकल से पूछा कि आप कहाँ जा रहे हैं। मेरे अंकल ने कहा कि मैं रावलकोट अपने घर जा रहा हूँ। तो हाजी इमदाद ने कहा कि मैं भी वहीं जा रहा हूँ, क्यों ना हम दोनों साथ साथ चलना शुरू करें। मेरे अंकल ने इस मौके को गनीमत जाना क्योंकि वो रात का वक्त था और एक सर्दी की बहुत ही ज़्यादा अंधेरी रात थी और अंधेरा चारों तरफ फैला हुआ था। तो मेरे अंकल ने सोचा कि क्यों ना मैं इनके साथ चलूं, रास्ते भर बातें भी करते रहेंगे और वक्त भी अच्छा गुजर जाएगा। और फिर वो दोनों साथ ही चल दिए। तकरीबन 15 मिनट तक साथ चलने के बाद एक सुनसान जगह पर आकर जहां पर एक पुराना सा पुल बना हुआ था, उस शख्स ने मेरे अंकल से कहा कि मुझे हाजत हुई है और मैं इस पुल के पीछे जाना चाहता हूं, प्लीज़ आप भी मेरे साथ ही आ जाइए। मेरे अंकल ने जब ये सुना तो उन्हें खौफ महसूस हुआ क्योंकि उस रात को उस वक्त वहाँ पर सन्नाटा छाया हुआ था, दूर दूर तक कोई इंसान मौजूद ना था। तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा अजीब महसूस हुआ और उन्होंने उस शख्स से कहा कि आप जाइए, मैं यहीं पर आपका इंतज़ार करता हूँ। खैर वो शख्स वहाँ से चला गया। मेरे अंकल ने तकरीबन 10 मिनट तक उस शख्स का इंतज़ार किया लेकिन वो वापस मुड़कर ना आया। इतने में वहाँ से एक जीप गुज़र रही थी। जब उन्होंने मेरे अंकल को देखा तो गाड़ी रोककर उनसे पूछा कि आप कहाँ जा रहे हैं। तो मेरे अंकल ने बताया कि मुझे रावलकोट पहुँचना है। तो उस जीप वाले ड्राइवर ने कहा कि आके हमारे साथ गाड़ी में बैठ जाइए, हम आपको रावलकोट के करीब तक पहुँचा देंगे। मेरे अंकल ने सोचा कि अगर अब मैं इसका मज़ीद इंतज़ार करूँगा तो हो सकता है कि ये आखिरी जीप जो मुझे मिली है ये भी निकल जाए। तो उन्होंने उसकी परवाह ना करते हुए उस जीप में बैठना और वहाँ से सफ़र करना ही बेहतर समझा। खैर वो उस गाड़ी में बैठ गए और तकरीबन 2 घंटे वो गाड़ी मुसलसल चलती रही और रावलकोट में उनके घर से तकरीबन 15 मिनट की दूरी पर उन्होंने मेरे अंकल को उतार दिया। मेरे अंकल उस गाड़ी से उतरे
اور گھر کی طرف پیدل چلنا شروع ہو گئے۔ ابھی انہیں چلے ہوئے کوئی 2 منٹ ہی گزرے تھے کہ انہیں پیچھے سے ایک آدمی دوڑ کر ان کی طرف آتے ہوئے دکھائی دیا۔ وہ رک گئے اور جب وہ شخص قریب آیا تو میرے انکل یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ یہ شخص حاجی امداد تھا۔ میرے انکل بہت حیران ہوئے کہ میں گاڑی میں 2 گھنٹے تک سفر کر کے یہاں پہنچا ہوں تو یہ شخص بھاگتے ہوئے سنسان سڑکوں سے یہاں تک کیسے پہنچ گیا۔ خیر جب وہ شخص میرے انکل کے قریب آیا تو اس بار اس کی آواز میں ایک غراریت تھی۔ بہت ہی عجیب طریقے کی چلاہٹ والی آواز کے ساتھ وہ میرے انکل کے ساتھ بات کر رہا تھا اور اس کی آنکھیں بھی بہت زیادہ سرخ ہو رہی تھیں اور وہ ہانپ رہا تھا۔ میرے انکل کو بہت زیادہ خوف محسوس ہوا، لیکن اس شخص نے میرے انکل سے کہا کہ میں آپ کے ساتھ آپ کے گھر تک چلتا ہوں۔ میرے انکل اور وہ دونوں ایک بار پھر ساتھ چلنا شروع ہو گئے۔ اس بار جب میرے انکل اس شخص کے ساتھ چل رہے تھے تو وہ بہت ہی زیادہ خوف زدہ تھے۔ تھوڑا دور جا کے اس شخص نے ایک سنسان گلی کی طرف اشارہ کیا کہ میرے ساتھ چلیے، میں آپ کو اس گلی سے آپ کے گھر شارٹ کٹ سے لے چلتا ہوں۔ میرے انکل بہت زیادہ خوف زدہ تھے، وہ اس شخص کو منع نہیں کر پا رہے تھے تو انہوں نے اس سے کہا کہ چلیں ٹھیک ہے چلتے ہیں۔ جیسے ہی وہ شخص اس گلی کی طرف چلنا شروع ہوا تو میرے انکل نے پیچھے سے دوڑ لگا دی اپنے اسی راستے پر جس سے وہ گھر جا رہے تھے۔ جیسے ہی انہوں نے دوڑ لگائی تو اچانک سے انہیں ایک بہت ہی زوردار اور خوفناک چیخ سنائی دی۔ وہ چیخ اس شخص کی تھی اور وہ ان کی طرف دوڑتا ہوا آ رہا تھا۔ میرے انکل یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ وہ شخص جب بھاگ رہا تھا تو اس کے پیر زمین کو چھو نہیں رہے تھے بلکہ وہ ہوا کے اندر دوڑ لگا رہا تھا۔ جب یہ انہوں نے دیکھا تو انہوں نے اللہ کا نام لیا اور پوری رفتار کے ساتھ اپنے گھر کی طرف دوڑ لگا دی۔ وہ 10-15 منٹ تک مسلسل بھاگتے رہے اور ایک بار بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ جب وہ اپنے گھر کے دروازے پر فائنلی پہنچ گئے تو وہاں پر رک کر انہوں نے پیچھے دیکھا تو وہاں پر کوئی شخص موجود نہ تھا۔ خیر وہ تیز دل کی دھڑکن کے ساتھ اور ہانپتے ہوئے اپنے گھر پہنچے۔ گھر والوں نے جب ان کی یہ حالت دیکھی تو ان سے دریافت کیا کہ کیا ماجرا ہے، تو انہوں نے اپنی پوری کہانی سنا دی۔ ان کے بھائی نے بتایا کہ آج سے تقریباً 1 سال پہلے ایک شخص کی اسی راستے پہ موت ہوئی تھی۔ جب لوگوں نے صبح ان کی لاش کو ہاسپٹل پہنچایا تو ڈاکٹرز نے بتایا کہ اس شخص کی موت خوف سے دل بند ہو جانے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ میرے انکل نے اپنے بھائی سے پوچھا کہ اس شخص کا نام کیا تھا، تو میرے بھائی نے بتایا کہ اس شخص کا نام حاجی امداد تھا۔ بس یہ سننے کی دیری تھی کہ میرے انکل کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ وہ تقریباً بے ہوش ہونے کی حالت میں آ گئے اور بہت ہی مشکل سے انہوں نے اپنے حواس پر قابو پایا اور اس کے بعد کبھی بھی سنسان جگہ پر رات کے وقت سفر کرنے سے توبہ کر لی۔ تو دوستوں یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ کہانی ہمیشہ کی طرح بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ دوستوں میں جانتا ہوں کہ آپ سب کے ساتھ اپنی زندگی میں کوئی نہ کوئی خوفناک واقعہ ضرور پیش آیا ہے، تو اگر آپ چاہیں تو اپنے اس خوفناک واقعے کو اسکرین پر دیے گئے ہمارے ای میل ایڈریس یا واٹس ایپ نمبر پر ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں اور ہم آپ کی کہانی کو اپنے پروگرام میں شامل کریں گے۔ تو دوستوں اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کرنا نہ بھولیے اور اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے۔ میں آپ سے ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔